अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन और सामाईन, आप मुलाज़ा कर रहे हैं प्रोग्राम हुस्न अहवाल इस्लाम चैनल उर्दू पर। हर मंडे को 11 बजे से लेकर 12 बजे दिन ये प्रोग्राम लाइव पेश किया जाता है। फिर इसके बाद आप इसकी रिकॉर्डिंग भी मुलाज़ा करते हैं। प्रोग्राम में आपको मैं खुशामदीद कर रहा हूँ और प्रोग्राम में आपका होस्ट सादिक कुरैशी आपके साथ है और पीछे टीम में अहमद साहब मौजूद हैं और सादिया गनी साहिबा मौजूद हैं। इसके अलावा भी बाकी लोग हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको सलामत रखे। जितने भी सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, सब पर लुत्फ़ व करम फरमाए। आपको मालूम है कि प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि कुछ मन की जिला का सामान किया जाए, क्योंकि आपको मालूम है इस वक्त लॉकडाउन चल रहा है। जब एक नई सिचुएशन क्रिएट होती है तो फिर बाहर का माहौल बदलता है, तो बाहर के माहौल के बदलने से अंदर के माहौल पर भी उसके असरात जो है नमूदार होते हैं। तो लिहाजा सबसे अहम चीज़ जो है माहौल है। जितना हसीन खूबसूरत माहौल होगा उतना इंसान जो है वो एंजॉय करता है। तो लिहाजा अंदर के माहौल को कंट्रोल करने की ज़रूरत है और उसका बेहतरीन तरीका ये है कि हम नेक संगत के साथ जुड़े रहें। और ये प्रोग्राम इसीलिए हुस्न अहवाल यानी हाल के हसीन होने का नाम, हाल को खूबसूरत बनाने का नाम, हाल किस तरह से संवरता है, बातिन का हाल संवरता है अल्लाह, उसके रसूल और उसके नेक बंदों की संगत में जुड़े रहने से। दिल बंदे का अगर अल्लाह के नेक बंदों के साथ जुड़ा रहे तो उसको नए नए हाल नसीब होते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी शान बयान की है, कुल्ला यौमिन हुआ फ़ी शान। हर लम्हा अल्लाह की एक नई शान, एक नई तजल्ली का ज़हूर होता है और वो तजल्ली फिर सबसे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वारिद होती है, उसका फैज़ वारिद होता है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से फिर दुनिया में हस्बे हाल हर एक को वो तजल्ली तकसीम कर दी जाती है। क्योंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वल्लाहु युअती व इन्नमा अना कासिमुन, बेशक अता करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, मैं तो महज तकसीम करने वाला हूँ। तो लिहाजा जो भी अता है, और यहाँ अता को मुतलक रखा है, जो भी अल्लाह अता करता है वो रब्बुल आलमीन है, तो वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से उसकी तकसीम होती है ताकि सारी कायनात को मालूम हो सके कि रहमतुल लिल आलमीन ये हैं, रसूल रब्बिल आलमीन ये हैं, ख़ातमुन नबिय्यीन ये हैं। इनके ज़रिए से हर एक को उसके हस्ब हाल वो नेमत जो है वो तकसीम कर दी जाती है। साइंसदान हैं तो वो साइंस की बातें उनको जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से जो आती हैं वो उन्हें मिल जाती हैं। जो इसी तरह से डॉक्टर्स हैं, मेडिकल के हैं, उनको मेडिकल की चीज़ें मिल जाती हैं। जो इसी फ़िज़िक्स के हैं उनको फ़िज़िक्स की चीज़ें, जोग्राफ़ी वाले जोग्राफ़ी की। अलगरज़ ये कि मज़हबी उलूम हों या गैर मज़हबी उलूम हों, सेकुलर नॉलेज हो या गैर सेकुलर रिलीजियस नॉलेज हो, स्पिरिचुअल नॉलेज हो, हर एक को हस्बे हाल उसका हिस्सा जो है वो देने वाला एक ही है और उसका नाम अल्लाह ताला है। वही सबको जो है वो अता करता है, लेकिन देता है अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़ा और वसीला से। आइए, रबीउल अव्वल शरीफ का महीना इख्तिताम पजीर हुआ और आज रबीउल सानी या रबीउल आखिर की पहली तारीख़ जो है वो आ गई है। प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको मालूम है कि हम सजावट करते हैं, मन के लिए इस्लाह का सामान करते हैं, और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलकीन भी है, ताकीद भी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म भी है। और वो क्या है कि दुरूद व सलाम जो वजीफ़ा रहमान है, जब हमारे ज़ुबान पर वजीफ़ा रहमान आता है तो ज़हन नशीन रख लीजिए कि कोई भी शख्स नेकी नहीं कर सकता जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफ़ीक उसे शामिल ना हो, और कोई भी शख्स बुराई से नहीं बच सकता जब तक अल्लाह की तरफ से उसे हिम्मत या ताकत अता ना की जाए। इसीलिए हम कहते हैं ला हौला वला कुव्वा इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। कोई हौल नहीं है, कोई हरकत नहीं है सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के, अल्लाह की तौफ़ीक के। वला कुव्वा, और कोई ताकत और क़ुव्वत नहीं है सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता के। यानी जो भी नेकी की तौफ़ीक मिलती है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम से मिलती है, और जो भी गुनाह से बचता है वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ की अता और ताकत से ही बच सकता है, क्योंकि वो अली भी है, बुलंद भी है और अज़मत वाला भी है। तो लिहाजा जो शख्स भी दुनिया में दुरूद व सलाम पढ़ता है वो जान ले कि ये तौफ़ीक इलाही है, सुन्नत इलाही है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है, तो अल्लाह उसे तौफ़ीक अता करता है। और देखिए कि इस प्रोग्राम के ज़रिए से हमें दुरूद व सलाम का तोहफ़ा भी मिल रहा है। आइए चलते हैं आयत दुरूद की तरफ, जो कि पारा नंबर जो है वो 22 है।
اور قرآن مجید کی سورہ کا نمبر ہے 33 اور آیت کا نمبر ہے 56۔ اس کو ہمیشہ یاد رکھیے، یہ آیت درود و سلام جو ہے وہ قبر میں بھی کام آئے گی، آیت درود و سلام جو ہے وہ حشر میں بھی کام آئے گی۔ اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر میں 3 سوال جو ہے وہ کیے جائیں گے، من ربوں کا، ما دینوں کا، اور تیسرا سوال میری نسبت ہوگا۔ اور آقا علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا انتم تفتنون بی، تم میری نسبت سے جو ہے تمہاری پہچان ہوگی، تمہاری آزمائش ہوگی، تمہیں جو ہے وہ پرکھا جائے گا۔ تو لہٰذا دنیا میں بھی ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے جو ہے ہماری آزمائش ہوتی ہے، ایمان کی آزمائش، کیونکہ ایمان کا سارا مدار جو ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے میں ہے۔ جس نے آقا علیہ السلام پر ایمان لے آیا، اس کا خدا پر بھی ایمان ہے، اس کا فرشتوں پر بھی ہے، اس کا کتابوں پر بھی ہے، اس کا آخرت کے دن پر بھی ہے، اور تقدیر پر بھی ہے۔ یہ پورے ایمان کا نیوکلیس ہے عقیدہ رسالت۔ جتنا یہ مضبوط ہوگا اتنا جو ہے وہ باقی ایمانیات کے جو ارکان ہیں وہ مضبوط ہوں گے۔ منزل ہماری توحید ہے، لیکن اس کا ذریعہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اسی طرح سے قبر میں جو لوگ پہنچ چکے ہیں، اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات میں بلندیاں عطا فرمائے۔ تو لہٰذا وہاں بھی تیسرا سوال اسی پر کامیابی کا انحصار ہے، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ منکر نکیر یہ سوال پوچھتے ہیں کہ اس ہستی کے بارے میں جو تمہارے پاس مبعوث کیے گئے تھے، جو تمہارے سامنے ہیں، ان کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے؟ اگر تو محبت والا ہو، درود و سلام پڑھنے والا ہو، وہ تو کہہ اٹھے گا کہ مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے۔ تو لہٰذا جو ہے، اور بعضوں کے لیے یہ بھی جو ہے بزرگان دین بیان کرتے ہیں کہ جو کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہو، آقا علیہ السلام منکر نکیر سے فرماتے ہیں اس سے کیا پوچھتے ہو، مجھ سے پوچھو کہ یہ کون ہے، یہ تو درود و سلام والا میرا جو ہے امتی ہے، جو مجھ پر کثرت سے درود و سلام پڑھا کرتا تھا۔ اسی لیے حضور سیدی شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدظل العالی اکثر یہ تلقین کرتے ہیں کہ روزانہ کم سے کم 100 مرتبہ درود و سلام کو اپنے معمولات میں لاؤ، تاکہ 100 مرتبہ درود و سلام سے انسان میں جب اس کی عادت بن جاتی ہے 100 مرتبہ درود و سلام پڑھنا، تو یہ کثرت میں جو ہے وہ شمار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر بندے کا جب کسی شے میں دل لگ جائے تو پھر وہ اسے نہیں چھوڑتا۔ تو لہٰذا اس کو، اور پھر اس کے درجات بھی بیان کیے گئے۔ جو 100 مرتبہ درود و سلام پڑھنے والا ہے، اس کے لیے کہا گیا حدیث پاک میں کہ بری من النار و بری من النفاق، کہ وہ آگ سے بھی بری ہے، وہ نفاق سے بھی بری ہے، یعنی منافقت کا مرض بھی اس سے چلا جائے گا، اور آگ سے بھی، جہنم سے بھی اللہ اسے درود و سلام کے صدقے آزادی عطا کر دے گا۔ اور ساتھ ہی اسے ٹھکانہ کہاں دیا جائے گا؟ ٹھکانہ اسے جو ہے وہ شہیدوں کے ساتھ قیامت کے دن جو ہے ملے گا، اور شہیدوں کا درجہ بہت بلند درجہ ہوگا، آپ کو معلوم ہے۔ تو لہٰذا جو ہے یہ قبر کے اندر بھی چھٹکارا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان، نسبت، معرفت اور درود و سلام اس کا ذریعہ ہے۔ اور میدان محشر میں بھی جب پہنچیں گے تو وہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کثرت سے مجھ پر درود و سلام پڑھنے والا ہوگا وہ میرے سب سے زیادہ قریب ہوگا۔ تو لہٰذا وظیفہ آپ کے پاس آ گیا ہے۔ آئیے چلتے ہیں آیت درود و سلام کی طرف، جس میں سنت اور حکم الہی دونوں جو ہے وہ جمع ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صدق اللہ العظیم۔ مولائی صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجمی۔ یہ سارے درود ہیں، کوئی درود ابراہیمی پڑھتا ہے وہ بھی درود ہے، کوئی مختصر درود پڑھتا ہے وہ بھی درود ہے، کوئی بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ جو بھی درود پڑھیں اس کے کلمات درست ہوں، درود لکھی ہو، درود ماہی ہو، درود تاج ہو۔ الغرض یہ کہ جتنے درود ہیں، درود اکبر ہو، درود
जितने भी दुरूद लिखे गए हैं, खा वो अरबी में हों, उर्दू में हों, अंग्रेज़ी में हों, जिस ज़ुबान में भी हों, वो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उनको पेश कर दिया जाता है। इसीलिए आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अस्मा व सलात आले मोहब्बती व आरिफ़ुहुम, जो मोहब्बत से मुझ पर दुरूद पढ़ता है मैं उसके दुरूद को ख़ुद सुनता हूँ और उसे पहचानता भी हूँ। तो लिहाजा मोहब्बत क्या है? दिलचस्पी का नाम मोहब्बत है। जहाँ हमारा दिल लगा हुआ हो, दिल जहाँ जुड़ा हुआ हो, दिल का कनेक्शन जहाँ पर मौजूद हो, जान लीजिए कि यहाँ मोहब्बत है। तो लिहाजा जो है, जो बेरुखी से दुरूद पढ़ा जाए वो फ़रिश्ते पहुँचा देते हैं, जो दिलचस्पी से पढ़ा जाए, दिल लगी से पढ़ा जाए और दिल की ठंडक के साथ पढ़ा जाए, वो दुरूद जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मोहब्बत से पेश किया जाता है। और दूसरा, शौक़ में जो पढ़ा जाए, इश्तियाक़ में जो पढ़ा जाए, लिक़ा में और मुलाकात में और इंतज़ार में, कि जब बंदे का दिल मुलाकात के लिए जो है वो तड़प रहा हो, तो लिहाजा मुलाकात के लिए बेचैन हो, तो फिर वो दुरूद जो है वो आला दर्जे पर चला जाता है। इसीलिए आका अलैहिस्सलाम ने तलकीन फरमाई थी अबू काहिल को, ए अबू काहिल 3 मरतबा सुबह 3 मरतबा शाम को हुब्बन बी व शौक़न इलैया, मेरी मोहब्बत में और मेरे शौक़ में दुरूद पढ़ा करो। जब दुरूद पढ़ोगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसकी बरकत से अल्लाह ताला तुम्हारे दिन के और रात के गुनाहों को माफ़ कर देगा। आइए सलाम भी पढ़ लीजिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सैयदी या हबीब अल्लाह। दुरूद व सलाम के इस हदीये के बाद आज ही मैंने ये हदीस पढ़ी है तफसीर इब्न कसीर में, उन्होंने इसको लिखा है सूरा हुजरात के अंडर, जहाँ लिखा कि तजस्सुस ना किया करो, बदगुमानी ना किया करो, कुछ जो ज़न हैं वो जो है वो गुनाह होते हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 3 चीज़ें, 3 अमराज जो है बाकी रहेंगे, 3 चीज़ें जो है जारी रहेंगी। एक फरमाया तयरा, दूसरा फरमाया हसद, तीसरा फरमाया सूए ज़न। ये तीनों बीमारियां आज हमारे अंदर मौजूद हैं, यानी हसद भी है, बदगुमानी भी है और तयरा भी है। तो इसका इलाज क्या है? सहाबी ने पूछा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका इलाज क्या है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हसद का इलाज जो है वो इस्तिग़फ़ार है। जब हसद किसी को हो जाए तो उसके लिए लाजिम है कि वो अपने लिए भी माफ़ी मांगे, माफ़ी मांगता रहे, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करता रहे। तो इस इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है हसद के मरज़ से निजात अता कर देगा। इंसान है, दुनिया में आया, जब वो देखता है कि इसको इतना अच्छा क्यों मिला है, मैं भी आखिर इंसान हूँ, ये तो ऐश में रह रहा है, या इस पर इतना करम क्यों हो गया है, तो ये इंसान के अंदर एक जेलसी का एलिमेंट जो है वो चला जाता है। क्योंकि इंसान पानी, आग, हवा और मिट्टी से बना है, तो ये उसकी खुसूसियात में से हैं कि इंसान में ये चीज़ जो है वो दर आती है। और इसके ज़रिए से लिहाजा इंसान को बचने का तरीक़ भी बता दिया गया है कि इस्तिग़फ़ार कसरत से करोगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हसद के मरज़ से जो है निकाल देगा। एक शख्स ने दिल की सख्ती की शिकायत की तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम इस्तिग़फ़ार क्यों नहीं करते? देखो मैं दिन में 100 मरतबा अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करता हूँ। और हमें जाऊका ने समझाया ये राज ज़माने को, बढ़ती है शफ़ाअत की खैरात मदीने में। कुरान मजीद सूरह निसा आयत नंबर 64 का ये जुमला है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊक फस्तग़फ़िरुल्लाह वस्तग़फ़र लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। अब तो मुझे यकीन है कि ये आयतें आपको याद हो गई होंगी, क्योंकि हर वीक मैं इन्हें इसलिए दोहराता हूँ ताकि ये जो है वो याद हो जाएं। और हमारे उस्ताद यही फरमाया करते हैं कि सबक दोहराने से याद होता है, बार बार कहने से याद होता है। आप देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 5 वक्त नमाज जो है रखी है, हर रोज़ नमाज है, ताकि इंसान को जो है वो एक रिफ़्रेश मिलता रहे, एक उसको एंटरटेनमेंट मिलती रहे, एक उसको अल्लाह की मुलाकात का शौक़ रहे। तो लिहाजा जो है इसलिए रखा है कि बार बार इस चीज़ को जो है वो रिपीट किया जाए, तो बार बार कहने से सबक याद हो जाता है। तो लिहाजा जो है इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में भी ये बात बयान किया गया, फ़ज़क्किर इन्नमा अंता मुज़क्किर। प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तज़कीर करते रहिए, आप इनको रिकॉल करते रहिए, रिमाइंड करते रहिए, और हमने आपको जो है
مذکر بنا کے بھیجا ہے، ریکال کرنے والا، لوگوں کو ریمائنڈ کروانے والا، تو لہٰذا آپ ان کو ریمائنڈ کرواتے رہیے۔ تو استغفار کا ریمائنڈ جو ہے وہ انگلیوں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، تسبیح پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، پھر جس طرح آپ کا دل کرے اس کو 100 کی تسبیح جو ہے مکمل کر لیں۔ تو اس 100 کی تسبیح کے مکمل ہونے سے اللہ رب یہ وائٹامنز ہیں جس کے ذریعے سے انسان کو انرجی نصیب ہوتی ہے، جیسے کہ یہاں ڈاکٹر کہتے ہیں اس پینڈیمک میں آپ وائٹامن ڈی کا استعمال کیجئے، سی کا استعمال کیجئے، تاکہ آپ کا جسم جو ہے وہ امیون سسٹم آپ کا جو ہے وہ مضبوط رہے اور آپ کا جسم جو ہے توانا رہے، تو لہٰذا کسی طرح کا وائرس آپ پر اٹیک نہ کر سکے۔ تو اسپریچول جو اپنا جو وسوسے ہیں ان سے بچنے کے لیے، اور جو شیطانی حملے ہیں، نفسانی شرارتیں ہیں یا دنیا کی رنگینیاں ہیں، یہی 3 انسان کے دشمن ہیں۔ شیطان اپنا وائرس پھینکتا ہے کس کا؟ وسوسے کے ذریعے سے۔ یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اس خناس کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ یہ خناس کون ہے؟ یوسوس فی صدور الناس، یہ دبک جانے والا ہے۔ یہ جس طرح سے الاسٹک ہوتی ہے کہ وہ آپ تھوڑا سا اسے دبائیں تو بالکل جو ہے وہ دبنا شروع ہو جاتی ہے، پھر چھوڑیں تو یکدم جو ہے وہ کھل کے حملہ کرتا ہے۔ تو جو ہی بندہ ذکر سے غافل ہوتا ہے شیطان اپنا حملہ کر جاتا ہے۔ تو لہٰذا بندہ جو ہے ہمیشہ ذکر میں رہے تو کامیاب و کامران رہتا ہے، اور اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق دے۔ اور ذکر کے بڑے فلیور ہیں، کبھی درود و سلام کی صورت میں ذکر کریں، کبھی کلمہ طیبہ کی صورت میں، کبھی استغفار کی صورت میں جو ہے وہ ذکر کیا جائے۔ یہ 3 ذکر تو لازم کر لیے جائیں، درود و سلام اور استغفار اور کلمہ طیبہ۔ تو لہٰذا استغفار کے لیے ہمیں جو بات سمجھائی گئی ہے وہ یہی ہے، اور ہم استغفار میں کئی طرح کے کلمات کہتے ہیں۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی۔ کسی کو اگر یہ بھی یاد نہ ہو تو وہ اردو میں، پنجابی میں، جس زبان میں جو ہے وہ، انگریزی میں دعا مانگ سکتے ہیں، تاکہ اس دعا کے ذریعے سے اللہ سے معافی مانگنا مقصود ہے، اور دل کا حاضر ہونا ضروری ہے۔ صرف زبان کی پریکٹس نہیں چاہیے، لپ سروس نہ ہو کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یا توبہ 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 توبہ، اس طرح نہیں، بلکہ دل کے ساتھ، دل تھوڑا سا بھی ادھر لگے، بس جس کے دل کے ساتھ اللہ سے جو ہے وہ یہ ریکویسٹ پہنچ جائے تو وہ سمجھ لے کہ اس کی بات بن گئی ہے۔ اور دوسری اس کی علامت یہ ہے کہ اطمینان نازل ہو جائے یا آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو جائیں۔ معافی میں تو دیکھیں نا، جب ہم کسی سے بھی معافی مانگتے ہیں تو ہماری آواز بھرائی ہوتی ہے، ہمارے چہرے پر اثرات ہوتے ہیں، لہجے میں جو ہے وہ ایک نرمی اور ایک رقت اور ایک خشیت کی کیفیت ہوتی ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہو تو وہاں بھی کچھ اس طرح کا سلسلہ کرنا چاہیے۔ پنجابی میں کہتے ہیں سکھ چج کوئی یار مناون دا، تو لہٰذا جو ہے اللہ تعالیٰ کو منانے کے لیے کوئی نہ کوئی چج جو ہے وہ کر لینا چاہیے۔ اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن صحابہ سے فرمایا، میں تم پر ایک سورت پڑھتا ہوں، جو روئے گا اس کو اللہ جنت عطا کرے گا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ پڑھی، کچھ صحابہ روئے، کچھ کو رونا نہیں آیا، تو جنہیں رونا نہیں آیا انہوں نے کہا ہم تو پیچھے رہ گئے، اے اللہ کے رسول ہم کیا کریں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، تم کوشش کرو تاکہ تمہیں جو ہے رونا آ جائے۔ پھر کچھ روئے، کچھ رہ گئے، یعنی ہر طرح کے لوگ تھے۔ پھر جو رہ گئے انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم تو پیچھے رہ گئے، ہمیں تو رونا کوئی نہیں آیا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں اگر رونا نہیں آتا تو رونے والی صورت ہی بنا لو۔ تو جب رونے والی صورت بناؤ گے تو اللہ رب العزت جانتا ہے کہ انہوں نے حال تو کم سے کم طاری کر لیا ہے۔ پھر آقا علیہ السلام نے تیسری مرتبہ پڑھی تو انہوں نے اپنی رونے والی صورت بنائی۔ اللہ رب العزت جو ہے معاف کرنے والا ہے، اور اس کی رحمت، کرم، عطا اور بخشش کا دریا جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ تو لہٰذا استغفار ہمیشہ زبان پر رکھیے اور اس میں دل میں ہمیشہ ڈرتے رہیے۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بار بار جو ہے استغفر اللہ کا کلمہ کہتے، اللہم اغفر لی کہتے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، رب اغفر لی ذنوبی کہتے، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے۔ تو جب میں نے گنا تو وہ ٹوٹل 100 مرتبہ بن گیا۔ تو یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی تعلیم کے لیے، حالانکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کہ صدقے سے اللہ رب العزت جو ہے معاف کر چکا ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام تو سردیوں کی بڑی راتوں میں ساری رات جاگتے اور پاؤں متورم ہو جاتے، قرآن نازل ہوتا، طٰہٰ
मा अंज़लना अलैकल कुरान लितश्का, प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने ये कुरान इसलिए तो नाजिल नहीं किया कि आप मशक्क़त में पड़ जाएं। फिर कहा जाता या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैल इल्ला क़लीलन निस्फ़हु अव इनक़ुस मिन्हु क़लीला, जितना आपका दिल करे उतना उठ जाया कीजिए, लेकिन रात को उठने का मामूल ज़रूर रखिए। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब जब जागते मुतवर्रम कदमों के साथ तो घर वाले कहते कि अल्लाह ताला तो आपके सदक़े से आपके अगलों और पिछलों के गुनाह माफ़ कर चुका है, आप इतनी मुशक्क़त क्यों उठाते हैं? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अफ़ला अकून अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूं? क्या मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शुक्र को ना बजा लाऊं कि उसने मुझ पर इतने करम किए हैं, इतनी मेहरबानियाँ की हैं? तो जो बंदा शाकिर हो वो हमेशा अल्लाह की बारगाह में झुका रहता है, उसमें गुरूर तकब्बुर नहीं होता। इसीलिए इब्न क़य्यिम अल-जौज़िया कहते हैं कि हम इमाम इब्न तैमिया से अक्सर ये कलमा सुनते थे, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि इसके अंदर वो फरमाते रिया का भी इलाज है, तकब्बुर का भी इलाज है। यही दो अमराज हैं जो इंसान को जो है डिट्रैक्ट करते हैं, एक रिया दिखावा शो ऑफ और दूसरा तकब्बुर। यानी इंसान जो है जब इय्याका नाबुदो कहता है तो फिर जो है वो अपनी नफ़ी कर देता है और उसमें रिया से निकल आता है कि जब बंदगी ही अल्लाह के लिए है तो फिर बंदा अपने दूसरों को दिखाने के लिए क्यों करे। वह इय्याका नस्तईन जब बंदा कहता है तो जब मदद ही उसने करनी है तो बंदे का तो अपना कुछ भी नहीं रहा। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वक्फ़े की तरफ जा रहे हैं, वक्फ़े से आएंगे तो इंशाअल्लाह फिर आपको बयान करेंगे कि जद्दिदू ईमानकुम, अपने ईमान को जो है रिवाइव और रिफ़्रेश करते रहो। पूछा गया कैसे? फरमाया अक्सरू ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा के कलमे के साथ हाज़री और हुज़ूरी के साथ जब इसका विर्द करोगे तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये कलमा जो है तुम्हारे ईमान को रिफ़्रेश करता रहेगा, और जिसका ख़ात्मा इस कलमे पर हुआ वो जान ले कि उसने कामयाबी पा ली। इस पे ना किसी की नवाफिल का असर है, ना किसी की इबादत का असर है। असल अल्लाह की तौफ़ीक है कि जिसको भी ये तौफ़ीक नसीब हो जाए वो कामयाब है। तो कलमा तैयबा पर जमे रहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक मोहतरम नाज़रीन व सामाईन। प्रोग्राम के इस हिस्से में आपकी लाइव कॉल और सवाल लेते हैं, और मौजू है आज शान विलायत और सैयदना शेख मकाम सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी, क्योंकि ये रबीउस सानी का महीना है और इसमें विलायत के ताजदार सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की विलादत और विसाल दोनों 11 रबीउस सानी को हैं। तो उसके हवाले से हम अपनी बात करेंगे। कुरान मजीद और आप लाइव कॉल के ज़रिए से प्रोग्राम में शरीक भी हो सकते हैं। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरह तलाक़ मेरे सामने है, जिसमें आयत नंबर 2 और 4 में ये तसव्वुर जो है बयान किया गया है। आप अगर कुरान मजीद रखते हों तो इसको ज़रूर अपने यहाँ देखिए। आयत नंबर 2 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया मन कान युमिनु बिल्लाह वल यौमिल आखिर व मन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब व मन यतवक्कल अल्लाह फहुव हस्बुह इन्नल्लाह बालिग़ु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। यह आयत नंबर 2 और 3 मैंने आपके सामने पढ़ी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम ने इरफ़ानुल कुरान जो तर्जुमा है बड़ा अजीम आसान आम फ़हम, उसमें इसका तर्जुमा करते हुए ये बयान किया है कि जो शख्स अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तक़वा इख्तियार करे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे दुनिया और आखिरत के रंजो गम से निकलने की राह बता देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। और अगर आयत नंबर 4 को भी आप देखें तो वहाँ भी एक जुमला इसी सूरा में जो है इरशाद किया है वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा। तो अल्लाह और जो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके काम में आसानी पैदा कर देता है। अब जो भी हमारे मसाइल हैं हम पूछते हैं इसके लिए वजीफ़ा क्या है, इसके लिए क्या पढ़ना चाहिए, किस तरह ये काम होगा, तीनों मसले जो है इसमें आ गए हैं। पहला आ गया कि निकलने की राह, यानी मुश्किल दुनिया और आखिरत के जितने रंज और गम हैं उससे निकलने का रास्ता तक़वा में है। दूसरा
رزق کا مسئلہ جو لوگ پریشان رہتے ہیں آج کل، تو ویسے بھی معاشی حوالے سے بہت زیادہ لوگ پریشان ہیں، فرمایا کہ وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور تیسرا لوگ کہتے ہیں جی دعا کر دیں یہ کام آسان ہو جائے، تو جو شخص بھی تقوی اختیار کرے اللہ رب العزت اس کے کاموں کو آسان کر دیتا ہے۔ ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان کو لیتے ہیں، پھر اسی پر بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علامہ صاحب اللہ رب العزت آپ کے علم، عمل اور عمر میں برکت عطا کرے، آمین آمین۔ اور یہ روحانی اور علمی محنت اپنی بارگاہ میں قبول ہو۔ آمین۔ سب کے والدین کی بھی اسلام آپ کی دعا بھی فرما دیں، اور آپ کی اجازت سے آپ کو، تمام سننے والوں کو، اسلام چلنے کے تمام کین کو ماہ غوث البراک رحم اللہ تعالیٰ علیہ کی بہت بہت مبارک ہو۔ خیر دعا مبارک۔ فرما دیں کہ اللہ رب العزت اس مہینے کی ہمیں صحیح معنی میں برکتیں عطا کرے۔ آمین۔ اور میرے دو سوال ہیں۔ پہلا سوال تو اسی ماہ مبارک کے حوالے سے ہے کہ ہم ایسا کون سا ہر وقت ورد رکھیں یا عمل کریں یا وظیفہ کریں کہ ہمیں غوث پاک رحم اللہ تعالیٰ علیہ کی روحانی برکتیں حاصل ہوں، روحانی توجہ حاصل ہو۔ ٹھیک ہے۔ اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک ہماری سیدہ بہن ہے، تو وہ مطلب پاکستان میں رہتی ہیں، بہت سفید پوش قسم کے لوگ ہیں، ان کی اتنی آمدنی نہیں ہے، ان کا وہ اپنا گھر بنانا چاہتی ہیں، گھر کی بنیادوں کا کام تو کر لیا ہے لیکن اور ان کے پاس وسائل نہیں ہے کہ پورا گھر بنائیں، تو کیا ہم لوگ زکوٰۃ جمع کر کے اگر ان کو وہ رقم دیں اور وہ شرع ہیلا کر کے اپنا گھر بنائیں تو کیا یہ ان کے لیے جائز ہوگا کہ نہیں؟ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کے تشریف لانے کا اور دعائیں پیش کرنے کا، اور دو سوال بھی آپ لے کر آئیں، اور کالر ہوں گے تو ان کو بھی ساتھ ملا لیں گے۔ ایک کالر اور ہیں، ان کو بھی ساتھ رکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وہ تقوی کے بارے میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی تھی، ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے، ایک ایک بات دل کے اندر جاتی ہے۔ جی تو وہ تقوی کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہتی تھی کہ کافی عرصے سے میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں تقوی میں رہوں، لیکن مجھے 100% نہیں پتا کہ تقوی میں رہنے کے لیے مجھے کون کون سی چیزوں سے پیچھے رہنا پڑے گا۔ ماشاءاللہ میں 5 وقت کی نمازی ہوں، تہجد پڑھتی ہوں الحمدللہ، اور سوچتی ہوں کہ کوئی کام ایسا نہ کروں جس سے اللہ تبارک تعالیٰ ناراض ہو مجھ سے، لیکن پھر بھی میں کہتی ہوں کہ مجھے پورا پتہ ہونا چاہیے اس چیز کا۔ ٹھیک ہے، انشاءاللہ اس کے لیے عرض کرتے ہیں تقوی کے حوالے سے۔ ایک تو میں نے جیسے عرض کیا کہ آپ یہ سورہ طلاق جو ہے آیت نمبر 2، 3 اور 4، اس میں اللہ رب العزت نے اس کی تفسیر دیکھیں گی تو آپ کو تفسیر بھی اس کی مل جائے گی۔ پھر سورہ تغابن کی آیت نمبر 16 میرے سامنے ہے، فاتقوا اللہ ما استطعتم، کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنی تم میں ہمت اور طاقت ہے۔ واسمعوا، اب یہ آپ کا طریقہ آ رہا ہے، واسمعوا اور غور سے سنو، واطیعوا اور فرما برداری اختیار کرو، وانفقوا خیرا لانفسکم اور جو ہے خرچ کرو نیکیوں میں اپنے نفس کے لیے۔ اور یہ اس کا جو ہے وہ طریقہ بھی یہاں پر بیان کر دیا گیا ہے، تو لہٰذا جو ہے ایک تو یہ کہ جتنا انسان ہو سکے وہ تقوی کوشش کرے کہ جتنی اس کی طاقت ہے اپنی طاقت سے ابو جانے کی کوشش نہ کریں، جتنی اللہ رب العزت نے ہمت دی ہے اتنا جو ہے وہ آگے بڑھنا چاہیے، جس کو کہتے ہیں فکر ہر کس بقدر ہمت اوست، ہر ایک کی فکر جو ہے اس کی ہمت کے مطابق ہوتی ہے، یعنی جتنی اس کی اڑان ہے، جتنی اٹھان ہے، اسے اپنے رینج میں رہ کر جو ہے وہ آگے بڑھنا ہے۔ باقی چیزیں اس میں سیدھی سی بات ہے، تقوی جو ہے وہ سادہ لفظوں میں اگر میں کہوں تو وہ غلامی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی میں بندہ پہنچ جائے تو وہ تقوی اس نے پا لیا۔ اور غلامی رسول 2 چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک چیز ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات سے محبت، دوسرا ہے آپ کی سنت کی اتباع۔ جس نے یہ چیز پا لی اس کو جو ہے وہ تقوی اس کا ایکسیپٹڈ ہو گیا۔ تقوی تو ہم نمازوں سے حاصل کر رہے ہیں، روزوں سے حاصل کر رہے ہیں، حج سے حاصل کر رہے ہیں، اور حیا سے حاصل کر رہے ہیں، نیک اعمال سے، تہجد سے، یہ ساری چیزیں تقوی کی ارننگ ہیں، دیز آر دا سورسز آف تقوی۔ لیکن تقوی جا کے آگے کہاں ٹیسٹیفائی ہوگا؟ سورہ حجرات کو دیکھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان الذین یغضون عند رسول اللہ
जो लोग अपनी आवाज़ों को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पस्त रखते हैं, उलाइकल्लज़ीना अम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा, यही वो लोग हैं जिनके दिल तक़वा के लिए चुन लिए गए हैं, तक़वा के लिए मुंतखब कर लिया गया। यानी ग़ुलामी रसूल, जिसको अदब रसूल हम कह रहे हैं कि मोहब्बत रसूल और इत्तिबा रसूल, ये दो चीज़ें आ जाएँ तो बंदा जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का महबूब बन जाता है। जैसा कि फरमाया सूरह आल इमरान की आयत नंबर 31 में, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। बस तुम काम क्या करो, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हो, मोहब्बत इलाही का दावा है, तो फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में आ जाओ। यानी ग़ुलामी रसूल को अपना लो। और इत्तिबा दो तरह की है, इत्तिबा कामिल और इत्तिबा नाकिस। इत्तिबा कामिल वो है जिसमें ज़ात से प्यार हो और अमल की इत्तिबा हो। तो ये जब इत्तिबा आ जाए तो वो कामयाबी और कामरानी है। और अगर सिर्फ मोहब्बत हो, अमल ना हो, तो ये इत्तिबा नाकिस है। या सिर्फ अमल हो तो और मोहब्बत ही ना हो तो ये इत्तिबा तो बिल्कुल जो है वो फासिद है। तो लिहाजा जो है इसका आसान सा तरीका मैंने आपकी खिदमत में रखा। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी हजूर, एक बड़ा अहम सवाल है जी कि आजकल कोरोना वायरस की वजह से गवर्नमेंट ने जो ये 4 हफ्ते का लॉकडाउन लगाया हुआ है, जी कुछ हमारी मस्जिदें हैं जो इंतजामिया ने, हालांकि गवर्नमेंट ने इजाजत दिया कि इनफरादी तौर पर नमाज पढ़ सकते हैं, उन्होंने मुकम्मल ही बंद कर दी है। लेकिन एक मस्जिद है जो मेरे घर से तकरीबन 3 मील दूर है, तो उन्होंने अलाउ किया हुआ है, इनफरादी तौर पर वो इजाजत देते हैं। मैं वहाँ जाता हूँ, लेकिन वो मैंने उनसे पूछा, भाई मैं आता हूँ काफी दिनों से, तो मैंने नोटिस किया है कि कभी अजान नहीं हुई। तो वो कहते हैं कि अजान नमाज के लिए, जमात के लिए होती है, तो इसलिए हम अजान नहीं देते। ये बहुत शुक्रिया, आपका सवाल मुझे कुछ समझ आ गया है। मैं इंशाअल्लाह इस पर भी बात कर देता हूँ। जिस बहन ने पहले तकवा के लिए पूछा था तो वो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया। अब मैं इसको को रिलेट कर देता हूँ। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने दोस्तों की अलामत भी तकवा के साथ बयान की है। फरमाया, अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। आगाह हो जाओ, अला हरफ तंबी है और अलर्ट करने के लिए है। तो लिहाजा जो है, जैसे हम कहते हैं खबरदार कोरोना वायरस हो गया या लॉकडाउन आ गया है, तो इस तरह से जो है वो अला का कलमा जो है ये ख़बरदार करने के लिए है, अलर्ट करने के लिए है, हरफ तंबी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अलर्ट कर रहे हैं लोगों को और बता रहे हैं कि बेशक अल्लाह के जो दोस्त हैं, औलिया, वली की जमा औलिया है, ना उन पर कोई खौफ है ना वो गमगीन होंगे। और वो हैं कौन? वो ईमान वाले लोग हैं और तकवा वाले लोग हैं। तो ये ज़हन नशीन रख लीजिए, पीराने सालूस के धोखे में ना आइए, किसी के तावीज़ के चक्कर में ना आइए, अमलियात वालों के अमल में ना फंस जाइए। लिहाजा जो है ये जिसके पास ईमान का नूर है और तकवा का नूर है, और इसको सादा लफ्ज़ों में दोनों को मिला लें तो ग़ुलामी रसूल यानी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और कामिल इत्तिबा जिसके पास मौजूद है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दोस्त है। इसके बगैर दोस्ती का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। कुछ लोग कहते हैं जनाब ये शरीयत से आगे चले गए हैं। नहीं, शरीयत जो है कराउन है, हर तरीक़त का, हर रूहानियत का, हर शय का कोई भी शरीयत से बालातर नहीं हो सकता। ख़ुद सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह जब 11 साल तक एक टावर के अंदर जो है इबादत करते रहे, तो उस टावर को लोग उस अरबी ज़बान में बुर्ज अजमी कहते थे कि यहाँ कोई अजमी बैठा हुआ है। तो लिहाजा एक टांग पे खड़े होकर आप कुरान पढ़ते, रात को अपने नफ्स का मुजाहदा करते ताकि उसे इताअत इलाही और इताअत रसूल का पाबंद किया जाए। तो आज अचानक यकायक जो एक दिन आसमान पर जो है नूर चमकता है और नूर से आवाज़ आती है, अना रब्बुक या अब्दुल कादिर, ए अब्दुल कादिर मैं तेरा रब हूँ, तूने इतनी मेहनत की है, इतना मुजाहदा किया है कि अब मैं तुझसे नमाज को माफ़ करता हूँ। आपने जो ही ये कलमा सुना, तवक्कुफ़ फरमाने के बाद ला हौला वला कुव्वा इल्ला बिल्लाह कहा कि ये ऐसा नहीं हो सकता, ये शैतान है। शैतान आपके पास आया इंसानी शक्ल में, कहने लगा अब्दुल कादिर इस मकाम पर बड़ों को मैं फिसला चुका हूँ कि इंसान में कहीं ना कहीं ये ख्याल आ जाता है कि अब मैंने इतनी इबादत कर ली, अब मुझे शरीयत की क्या ज़रूरत है, नमाज़ों की क्या ज़रूरत है। तो इनसे जो है बचना चाहिए, और तुम्हें तुम्हारे इल्म ने बचा लिया।
جب یہ بات اس نے کہی تو آپ نے پھر لا حول ولا قوہ الا باللہ کا کلمہ پڑھا، فرمایا ظالم میرے علم نے نہیں، مجھے میرے مولا نے بچایا ہے۔ دھیان ہمیشہ جو ہے وہ اللہ کی طرف رکھا تو اللہ رب العزت کی تائید توفیق یہی ہے، جب بندہ جو ہے وہ اللہ کی طرف دھیان رکھتا ہے تو اسی کو قرآن مجید نے کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ یجعل لہ مخرجا، جو اللہ رب العزت سے ڈرتا رہتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ بناتا ہے۔ کیا راستہ؟ دنیا اور آخرت کے جو رنج ہیں، جو غم ہیں، اس سے نکلنے کی راہ بنا دیتا ہے۔ یہ حضور سیدی شیخ الاسلام نے تفاسیر کے ذریعے سے ترجمہ کیا ہے، دنیا و آخرت کے رنج اور غم سے نکلنے کے لیے جو ہے وہ راستہ بنا دیتا ہے، اس کے لیے مخرج بنا دیتا ہے، اس کے لیے وے آؤٹ بنا دیا جاتا ہے۔ کیا ہے؟ تقوی ہے۔ جب تقوی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ خود توفیق دیتا ہے، اور شیطان جیسے اتنے یعنی طاقتور علم رکھنے والے کے مقابلے میں دیکھیے اللہ کا اپنے بندوں کو کس طرح سے طاقت دیتا ہے، تو لہٰذا جو ہے اور وہ یرزقہ من حیث لا یحتسب، پھر اسے جو ہے وہ رزق دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور رزق سے صرف روٹی مراد نہیں ہے، رزق سے مراد جو ہے وہ جسمانی رزق بھی ہے اور روحانی رزق بھی ہے، یعنی جسمانی دنیاوی فائدے بھی ہیں اور اخروی فوائد بھی ہیں، اور روحانی فوائد بھی ہیں، روحانی ارزاق بھی ہیں بہت سارے جو لوگوں کو جو ہے وہ عطا کیے جاتے ہیں۔ تو لہٰذا جو ہے وہ رزق کس طرح سے عطا کرتا ہے اس کا بھی میں بتا دیتا ہوں۔ اور پھر چوتھی آیت میں کہا گیا کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں آسانیاں پیدا کر دیتا ہے، اس کو مشکل میں نہیں ڈالتا۔ دیکھنے میں وہ کام بڑا مشکل نظر آتا ہے لیکن اس کے لیے جو آسان ہو جاتا ہے۔ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خود بیان کرتے ہیں کہ جب میری عمر 18 سال کی ہوئی تو اللہ رب العزت نے میرے لیے جو ہے پردے اٹھا دیے۔ عرفہ کا دن تھا، میں اپنے گھر کی چھت پر، بلکہ پہلے میں کھیتوں میں تھا، جب کھیتوں کو بیل کو چلانے لگا تو بیل نے مجھے کہا اے عبد القادر ما لہذا خلقتا وما لہذا امرتا، کیا آپ اس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے ہیں؟ کیا آپ کو اس کام کا حکم دیا گیا ہے؟ میں بیل کی یہ بات سن کر اپنے گھر میں آیا۔ اپنے گھر میں جب میں 9 ذی الحجہ کا دن تھا اور میں گیلان میں تھا، جیلان یہ ایران کا قصبہ ہے، تبرستان اس کا یہ علاقہ ہے، اور نیف نامی جو وہاں قصبہ ہے اس کا یہ علاقہ ہے گیلان، جس کو کہتے ہیں صوبہ تبرستان کا علاقہ گیلان ہے۔ جیلان کے نیف نامی قصبے میں یہ آپ کی ولادت ہوئی اور وہیں آپ تھے۔ تو وہاں پھر آپ اپنے گھر کی چھت پر جب چڑھے تو اللہ رب العزت نے پردے اٹھا دیے، تو آپ نے پھر میدان عرفات میں لوگوں کو جمع ہوتے دیکھا، وہاں جو ہے لوگوں کی دعاؤں کو سنا اور ان کے ہجوم کو دیکھا۔ آ کر احوال ماں کو بیان کیا تو ماں سے کہا کہ اب مجھے اللہ کے لیے بخش دو تاکہ اب میں بغداد جاؤں جو علم کا بہت بڑا مرکز ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس وقت بغداد میں جامعہ نظامیہ کو ہولڈ کرتے تھے، تو لہٰذا وہاں جا کر میں علم حاصل کروں۔ ادھر جو ہے وہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی نے جب اپنی ماں سے یہ درخواست کی تو امی جان نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہیں جو ہے اپنا حق معاف کرتی ہوں اور جو میرے حقوق ہیں اس سے تمہیں جو آزاد کرتی ہوں، تم بغداد جا کر علم حاصل کرو، صالحین کی زیارت کرو اور ان کی صحبت اختیار کرو۔ تو جب اس کے بعد جو ہے وہ پھر 80 دینار نکال کر لائیں، 40 انہوں نے میرے بھائی کے لیے رکھے اور 40 جو ہے میری گدری میں بغل کے نیچے جو ہے جسے کوٹ کہہ لیں، کوٹ کے نیچے جو ہے بغلوں کے نیچے سی دیے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جب ہم قافلے کے ساتھ جو ہے روانہ ہوئے تو اور میری ماں نے جاتے ہوئے مجھے جو ہے یہ وصیت کی کہ ہمیشہ سچ بولنا، کچھ بھی ہو جائے ہر حال میں سچ بولنا، اور فرمایا اے فرزند اب تم جاؤ، میں اللہ عز و جل کے لیے تم سے علیحدہ ہوتی ہوں، اب یہ چہرہ قیامت کے دن دیکھوں گی۔ تب میں چھوٹے سے قافلے کے ساتھ جو بغداد کو جانے والا تھا روانہ ہوا۔ آپ فرماتے ہیں جب ہم ہمدان پہنچے، ہمدان سے نکلے تو جنگل میں ہم پر 60 ڈاکوؤں نے حملہ کر دیا اور انہوں نے قافلے کو پکڑا اور لوٹ لیا، لیکن مجھ سے کسی نے تعرض نہ کیا۔ ان میں سے ایک شخص میرے پاس آیا اور مجھ سے کہا اے فقیر تمہارے پاس کیا ہے؟ میں نے کہا 40 دینار ہیں۔ اس نے کہا کہاں ہیں؟ میں نے کہا میری گدری میں بغل کے نیچے سلے ہوئے ہیں۔ اس نے سمجھا یہ مجھ سے مذاق کر رہا ہے، کیونکہ 40 دینار اس وقت بہت بڑی جو ہے وہ رقم تھی۔ اس کو آپ اندازہ کر لیجئے، 40 دینار تقریباً 1 کلو سونے کے برابر جو ہے بن جاتی
जाते हैं। वो मुझे छोड़कर चला गया। फिर एक और शख्स मेरे पास आया, उसने भी मुझसे पहले की तरह पूछा, मैंने उसे भी यही जवाब दिया, वो भी मुझे छोड़कर चला गया। वो दोनों अपने सरदार के पास गए और जो मुझसे सुना था उसको जाकर कह दिया। उसने कहा कि उसको मेरे पास लाओ। मुझे उसके पास ले गए, देखा वो लोग टीले पर बैठे हुए थे, हिल पर बैठे हुए काफले का लूटा हुआ माल तकसीम कर रहे थे। उसने मुझसे कहा तुम्हारे पास क्या है? तो मैंने कहा 40 दिनार हैं। उसने कहा कहाँ हैं? मैंने कहा मेरी गुदरी में बगल के नीचे सिले हुए हैं। फिर उसने जब खोला, गुदरी को फाड़ा गया तो 40 दिनार पाए। उसने कहा लोग तो माल छुपाते हैं, तुमने ये माल जो है वो ज़ाहिर कर दिया, इसका सबब क्या है? तो मैंने कहा मेरी माँ ने मुझे जो है ये वसीयत की थी, वादा लिया था कि बेटा हमेशा सच बोलना, तो मैं इस अहद की ख़यानत नहीं कर सकता। इस वक्त वो सरदार रोने लगा और कहने लगा तुम अपनी माँ के अहद में ख़यानत नहीं करते और मुझको इतने साल हुए अपने रब के अहद में ख़यानत कर रहा हूँ। उसने वहीं मेरे हाथ पर तौबा कर ली और उसके साथियों ने कहा ए अहमद, तू डाका ज़नी में हमारा सरदार था, अब राह हिदायत पर भी हमारा सरदार बन। आप फरमाते हैं कि ये वो पहली जमात थी जो मेरे हाथ पर तायब हुई। ये है कुरान मजीद का मफ़हूम, मन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का तक़वा जो इख्तियार करता है अल्लाह उसके कामों में आसानी पैदा कर देता है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरता रहता है अल्लाह उसके लिए दुनिया और आखिरत के रंजो गम से निकलने का रास्ता बना देता है और वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। ये तमाम वजीफ़ों से बड़ा वजीफ़ा है तक़वा तक़वा तक़वा, और वो मैंने बता दिया ग़ुलामी रसूल का नाम है। अब आपके सवालात की तरफ। पहले हमारी बहन ने रबीउस्सानी की बरकतों के हवाले से पूछा, तो रबीउस्सानी की बरकतों के हवाले से एक तो यही वजीफ़ा है कि हम सुन्नतों को और यानी लाएँ मामूल में हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ग़ुलामी में और आगे बढ़ें और साथ औलिया किराम के दामन से वाबस्ता रहें। बाज़ औलिया ये वजीफ़ा भी पढ़ते हैं, इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह जीलानी या सैयदना शेख अब्दुल कादर जीलानी या शेख अब्दुल कादर जीलानी शैयन लिल्लाह का वजीफ़ा भी जो है बयान किया गया है। उठते बैठते अगर इसका विर्द रखा जाए तो अल्लाह ताला उनके सदक़े से बंदों पर करम करता है। दूसरा जो आपने पूछा है कि सैयदा हैं उनके लिए घर बनाना चाहती हैं तो उनको ज़कात, जो आले रसूल हैं शरअ में उनको ज़कात तो नहीं दी जा सकती, अलबत्ता हीले के ज़रिए से कोई और रकम के ज़रिए से उनकी जो है वो मदद की जाए तो ज़्यादा बेहतर है। बसूरत दीगर फिर हीला के ज़रिए से जो है वो ज़कात उन्हें दी जा सकती है, लेकिन उसका मसला जो है जो करीब लोग हों वो पूछ के फिर जो उनको बताया जाए। तो सैयद ज़ादा हो या सैयद ज़ादी हो उनको ज़कात का माल जो है वह ना दिया जाए। इसी तरह से एक भाई ने सवाल किया है कि मस्जिद में जो अज़ान नहीं दी जा रही, तो ये मेरी तमाम से गुजारिश है, अज़ान ऐलान है। चूँकि कोरोना वायरस की वजह से मेरी हुकूमत से भी अपील होगी कि वो मसाजिद को जिस तरह से बाकी स्टोर्स खुले हुए हैं जैसे जमात हो रही थी SOPs को फॉलो करते हुए, तो नमाज पढ़ने की लोगों को इजाज़त होनी चाहिए बाजमात, और अगर ये लाजिम है तो फिर ऐसी सूरत के अंदर जो है वो जो मसाजिद हैं वो अपना इत्माम करें, अज़ान भी दें और वहाँ लोगों के लिए नमाज के लिए अगर वो पॉसिबल है उनके लिए तो नमाज के लिए भी खोलें, ताकि मस्जिद के अंदर जो है इनफरादी तौर पर लोग नमाज पढ़ें। और अज़ान भी देनी चाहिए। अज़ान इस्लाम का एक शिआर है, इससे लोगों को ख़बरगिरी होती है। ये ज़रूरी नहीं है कि जमात के लिए ही अज़ान हो, तो अज़ान वैसे भी जो है बलाओं को टालती है, मुसीबतों को दूर करती है। और अज़ान के देने से शैतान जो है 36 मील दूर जो है भाग जाता है। ये खैर का कलमा है, ये मसाजिद की ज़ीनत है और अल्लाह का ज़िक्र मस्जिद में बंद नहीं होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं अल्लाह ताला इस पेंडेमिक से हमें निजात अता फ़रमाए और जो नुकसान हो चुका है उसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़ाला फ़रमाए और हमें आगे बढ़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं और कलमा तैयबा का 3 मरतबा विर्द करते हैं, क्योंकि ये ईमान को रिफ़्रेश करता है, ये इंसान को बहार अता करता है, ये उसके बातिन को चमकाता है, उसके गुनाहों को मिटाता है। लिकुल्लि शैइन सिकालतुन व सिकालतुल क़ुलूब ज़िक्रुल्लाह अफ़दलुज़ ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। या अल्लाह या रहमान या रहीम, आज के इस प्रोग्राम को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। रबी उस्सानी का महीना शुरू हुआ और इस महीने के तोफ़ैल हमें बरकतें, रहमतें और औलिया कराम के फैज़ान से माला माल फरमा। औलिया भी तेरे हैं, रसूल भी तेरे हैं, और मौला करीम तू अपने बंदों पर अपनी मेहरबानी नाजिल फरमा, अपनी करम नवाजी नाजिल फरमा, हर सू रहमत, करम, अता और बख्शिश का उजाला फरमा। जितने मरहूमीन उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं उनके दर्जे बुलंद फरमा। बीमारों को सेहतयाबी अता फरमा, जिनकी जॉब चली गई उन्हें अच्छी जॉब अता फरमा। या अल्लाह जो बेटे बेटियां रिश्तों की तलाश में उन्हें अच्छे नसीब अता फरमा। जो मौला करीम किसी मुश्किल में, इम्तिहान में, उन्हें इम्तिहान से कामयाबी अता फरमा। सल्लल्लाहु अला हबीबी मोहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।